अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टॉक। मैं हूं यशमीन जमाल। ना ईरान अमेरिका तनाज़े से पैदा होने वाली जंगी माहौल जो है उसमें वो वसी हम देख रहे हैं कि होता चला जा रहा है, और जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है इसे रोकना मुश्किल होता जा रहा है। लाख कोशिशों के बावजूद सऊदी अरब इस आग की लपेट में आ रहा है। गुज़िश्ता रोज ईरान की जानिब से रियाद में कायम अमरीकी सफारत खाने को ड्रोन्स की मदद से निशाना बनाया गया, जिसके बाद सूरत हाल मजीद खराब हो गई और अमरीका ने अपने शहरियों को मशरिक़ वस्ता के 14 ममालिक को फौरी छोड़ने के अहकामात भी जारी कर दिए हैं। रियाद में अमरीकी सफारत खाने पर हमले के रद्द-ए-अमल में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि सफारत खाने पर किए जाने वाले हमले का जवाब पूरी दुनिया देखेगी। इससे कबल ऑपरेशन एपिक फ्यूरी पर बात करते हुए उनका कहना था कि अमरीका का ख्याल था कि 4 से 5 हफ्ते में ईरान की लीडरशिप का खात्मा कर दिया जाएगा, लेकिन अमरीकी फोर्सेस की जानिब से ये टारगेट चंद घंटों में ही हासिल कर लिया गया, जिसका मतलब है कि ऑपरेशन बहुत तेजी से जारी है और अगर जरूरत पड़ी तो हम तवील जंग के लिए भी तैयार हैं। अमरीकी सेक्रेटरी जंग का ईरान के खिलाफ जारी जंग के मकासद बयान करते हुए कहना था कि जब तक हम ईरान के बैलिस्टिक मिसाइल्स और ड्रोन्स बनाने की सलाहियत का मुकम्मल खात्मा नहीं कर देते तब तक ये जंग जारी रहेगी। अमरीका की जानिब से ईरान पर हमला किए जाने के हवाले से मुतज़ाद बयानात सामने आ रहे हैं। सेक्रेटरी खारजा मार्को रूबियो का कहना है कि हमें मालूम है कि अगर ईरान पर किसी और मुल्क की जानिब से हमला किया जाता है तो जवाब में ईरान ने अमरीका पर ही हमला करना था, लिहाजा हम इस चीज का इंतजार नहीं कर सकते थे और हमने ईरान पर हमला कर दिया। लेकिन अमरीकी जरीदे वॉल स्ट्रीट जर्नल का कहना है कि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन का ईरान की जानिब से हमले का वावेला करना बिल्कुल गलत है और इस हवाले से कोई सबूत मौजूद नहीं है। अमरीकी सेक्रेटरी खारजा मार्को रूबियो और वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट के बाद ये सवाल उठ रहा है कि पसे पर्दा आखिर वो क्या मकासद हैं जिनके बायस अमरीका ने इजराइल की ईमा पर ईरान पर हमला करके पूरे मशरिक़ वस्ता पर जंग मुसल्लत कर दी है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है कि जंग का मकसद इजरायली असर रसूख को पाकिस्तान की सरहद तक लाना भी है। थोड़ा सा ये जो कुछ इशूज हैं इन पर बात करेंगे। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया इन्हीं सभी इशूज पर बात करने के लिए सीनियर डिफेंस एनालिस्ट है, इंटरनेशनल अफेयर्स पे बड़ी गहरी निगाह, मेजर जनरल रिटायर्ड समरेज सालिक साहब ने ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया सर आपका, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। माहिर है बैनुल अक़वामी अमूर की डॉक्टर मरियम कमाल मौजूद है, बहुत शुक्रिया आपका भी डॉक्टर साहिबा, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। मैं जनरल साहब सर आपसे गुफ्तगू का आगाज कर लूं, क्या टारगेट अचीव करना चाह रहे हैं अमेरिका और इजराइल, ये सारा जो मामला किया उससे? ये सवाल अभी हम पूछ ही रहे थे सर, तो ये जो बयान सामने आ गया मार्को रूबियो का, ये तो सर कोई अजीब सी बात नहीं है किसी मुल्क का ये कह देना कि जी हम इसलिए हमलावर हुए हैं क्योंकि अगर कोई और इस मुल्क पे हमलावर हो जाए। ये बहुत सारे एक्स वाइज इसके अंदर इन्वॉल्व है जो मैथ्स की इक्वेशंस के अंदर हुआ करते थे। तो इससे सर समझ में ये आता है कि बगैर किसी जवाब के इजराइल और अमेरिका ईरान पर हमलावर हो गए। आपकी इस पे क्या राय है? मैम थैंक यू वेरी मच, आपने मुझे प्रोग्राम में लिया। सबसे पहले मैं ये कहना चाहूंगा कि वॉर इनिशिएट तो आप खुद अपनी मर्जी से करते हैं, लेकिन उसके बाद से जंग जो है वो अपना कैरेक्टर खुद डिफाइन करती है। ऐसा ही है। और जो जो टाइम पास होता है कम्प्लेक्सिटी जंग की बढ़ती जाती है। अगर शुरू में 2 बेलिजरेंट्स थे या 3 थे, इजराइल, यूएस एंड अमेरिका, तो अभी आप देखें कि इसमें क्या कुछ हो रहा है। बाकी जो कंट्रीज हैं वो भी इन्वॉल्व हो रहे हैं, बल्कि यहाँ तक कि सऊदी अरेबिया की जो ऑयल रिफाइनरीज के ऊपर अटैक हुआ है उसके बारे में कहा जा रहा है कि वो इजराइल ने करवाया ताकि ये आपस में लड़े। तो कॉम्प्लेक्सिटी जो है वो बढ़ती जाती है। बाकी मैं ये समझता हूँ कि मैं जो इंडिकेटर्स देखता हूँ जिससे मुझे लगता है कि अमेरिका जो है वो उसको दैट इज इन ट्रबल, उसके मैं 3-4 चीजों का जिक्र करना चाहूंगा। एक तो सेकंड डे ऑफ द वॉर, जब पहली स्ट्राइक्स ईरान ने की हैं, तो प्रेसिडेंट ने एक स्टेटमेंट दी थी जिसको इस तरीके से इंटरप्रेट किया गया था दैट ही मींस न्यूक्लियर वेपन्स, कि अगर ईरान ने अपनी स्ट्राइक्स बंद ना की तो प्रेसिडेंट ट्रंप विल लॉन्च अ न्यूक्लियर अटैक ऑन ईरान। ऑल्दो उन्होंने न्यूक्लियर का वर्ड नहीं यूज किया, बट ही सेड कि ईरान विल हैव टू फेस अनप्रेसिडेंटेड फोर्स। पहली हो गई। दूसरी, आपने देखा कि पर्शियन गल्फ जो इस वक्त चोक्ड है, वहां से ऑयल की सप्लाई बंद हुई है। तीसरा, मैं देखता हूं कि इनकी जो डिपार्टमेंट्स हैं वो अपने प्रेसिडेंट को डिसओन करना शुरू हो गई हैं। पेंटागन ने जो स्टेटमेंट दी है कांग्रेस में, उसमें ये कहा है कि जी ईरान वाजंट एन इमिनेंट थ्रेट टू द यूएस। यूएस उसी सूरत में विदाउट कांग्रेशनल परमिशन एक अटैक लॉन्च कर सकता है अगर थ्रेट इमिनेंट हो। तो चूंकि थ्रेट इमिनेंट एज पर पेंटागन स्टेटमेंट नहीं थी, तो ये एक्शन प्रेसिडेंट ट्रंप का अल्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल है। इस उनकी जो मार्को रूबियो जो स्टेटमेंट दे रहे हैं कि जी हमने तो इजराइल को ज्वाइन किया, एक्चुअली हमें कोई ऐसा मसला नहीं था। देन ब्रॉड स्केल लॉसेस हो रहे हैं यूएस के एयरक्राफ्ट का गिरना, यूएस एयरक्राफ्ट कैरियर की वल्नरेबिलिटी कि वो कहीं शूट डाउन ना हो जाए। तो ये सारे देखते हुए मैं समझता हूँ कि यूएस की ट्रबल्स जो है वो प्रॉब्लम्स जो है वो बढ़ रही हैं। इस
इसके अलावा एज द टाइम पासेस आप देखेंगे कि जियो इकोनॉमिक्स विल टेक द फ्रंट सीट और ये कंट्रीज अरब वर्ल्ड जिन्होंने अपने पैलेसेस बनाए हुए थे, जिन्होंने अपनी एम्पायर्स रेज की हुई थी ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, ये जितनी बुरे तरीके से हर्ट हो रहे हैं ये इकोनॉमिक रीजंस की वजह से यूएस के पाँव पड़ेंगे कि खुदा के लिए इस जंग को रोक दो। चले, ये जंग रोकने वाली जो बात है, आपने कहा ना कि जंग अपना कैरेक्टर खुद डिफाइन करती है, जंग का आगाज भी उसी तरह आपके हाथ में होता है, इख्तिताम आपके हाथ में नहीं होता। मैं बात करती हूँ ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ द डिस्कशन के इसका कोई एंड पॉइंट या एंड गेम क्या हो सकती है। डॉक्टर साहिबा, दो ओपिनियंस, एक तो जो अभी बात की है जनरल साहब ने कि अमेरिका जो है उसकी कॉस्ट बढ़ती जा रही है, इजराइल की लीड फॉलो करके वो कूद तो गया है इस कॉन्फ्लिक्ट के अंदर। अब आप क्या समझ रही हैं कि वो ये क्या अमेरिका में इस वक्त क्या मूड या फील है कि अमेरिका का अपर हैंड है या वही फील है जो अभी जनरल साहब ने बयान की, क्योंकि स्टेटमेंट्स तो वो यही दे रहे हैं कि जी हमने जो काम 4 हफ्तों में करना था हमने 4 दिन में कर लिया। अमेरिका में इस वक्त तो सिचुएशन इन फेवर ऑफ ट्रंप बिल्कुल नहीं है, उसे एज अ क्रिमिनल लिया जा रहा है और कांग्रेस ने भी इसके अगेंस्ट बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो बेसिकली अगेंस्ट ट्रंप्स पॉलिसी जाती है कि बेसिकली उन्होंने वॉर ये गलत इनिशिएट की है। दूसरी बात है बहुत से लोग ऐसे हैं जो सड़कों पे आ रहे हैं और इस पॉलिसी के अगेंस्ट है और ईरान को सपोर्ट कर रहे हैं। एंटी वॉर बेसिकली जो सेंटिमेंट्स है इस वक्त अमेरिका में डोमिनेट कर रहा है और उसकी जो इनिशियल पॉलिसीज़ थी कि बेसिकली ट्रंप की जो इनिशियल मैनिफेस्टो में भी था कि वो वॉर की तरफ नहीं जाएगा, वो सिचुएशंस को डिफ्यूज़ करेगा जैसे उसने अफगानिस्तान में किया था, लेकिन जो उसका एजेंडा था ये टोटली उसके अगेंस्ट है इस वक्त। तो सिचुएशन जो है यूएस में चेंज हो रही है, इट्स नॉट 100% इन सपोर्ट ऑफ ट्रंप, तो जिसकी वजह से सूरत हाल अभी और अनफोल्ड होगी जैसे जैसे सिचुएशन, क्योंकि नुकसानात भी तो हो रहे हैं ना साथ। लेकिन कॉन्फ्लिक्ट फर्दर एस्केलेट होगा आपके ख्याल में? कॉन्फ्लिक्ट फर्दर डेफिनेटली अभी तो एस्केलेट हो रहा है, इस वक्त डिफ्यूजन की तरफ तो नहीं जा रहे क्योंकि ईरान ने बिल्कुल मना कर दिया, वो किसी किस्म की निगोसिएशन की तरफ नहीं जाना चाहता है, स्पेशली यूनाइटेड स्टेट्स के साथ, जबकि अमेरिका ने ये कोशिश की है लेकिन वो नहीं जाना चाहता ईरान। तो सिचुएशन तो अभी ईरान के इस फैसले को आप कैसे देखती हैं, क्योंकि उनका मौकफ ये है कि हम पहले भी इनके साथ मुज़ाकरात के मेज पर बैठे थे, ये हमलावर उसी वक्त हो गए, तो ये पहले भी धोखा कर चुके हैं फिर धोखा करेंगे। पहले भी इसी तरह हुआ था, जो पहले प्रीवियसली अभी जो उनका प्रीवियस अटैक था जी उस वक्त भी टॉक्स चल रहे थे, अभी भी ये तीसरा उनका राउंड था जिसमें टॉक्स चलते चलते उन्होंने इस तरह अटैक कर दिया। दो उनकी आप देखें उनकी ग्रेजुअली उनकी जो बेसिकली जो बहरी बेड़े थे वो ग्रेजुअली आ रहे थे, जमा हो रहे थे, चीज़ें प्रिपरेशन में थी वॉर की तरफ, लेकिन इनिशियली उन्होंने जो फर्स्ट इंप्रेशन दिया कि वो टॉक की तरफ जा रहे हैं और इसी तरह उन्होंने सपोर्ट किया टॉक को और ईरान वाज रेडी कि बेसिकली वो अपनी न्यूक्लियर जो उस वेपन है या जो भी न्यूक्लियराइजेशन पे वो कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए तैयार था। लेकिन जो अटैक हुआ है 28 को सैटरडे को, उसने सारे के सारा सिनेरियो चेंज कर दिया और बेसिकली उनकी स्पिरिचुअल या फिर आप उनके कहें कि इंटरनल ही उन्हें हर्ट किया गया ईरानियों को, जिसकी वजह से वो और फर्दर एग्रीवेट हो गए या एग्रेशन की तरफ ज़्यादा चले गए। और ईरानी इस मामले में ना बहुत ज़्यादा, अगर देखा जाए उनका प्रीवियस रिकॉर्ड और ईरान इराक वॉर को अगर आप देखें उसमें उन्होंने बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेट किया और बहुत उसको लॉन्ग 8-9 ईयर्स की वॉर थी और जिसमें बहुत से लोग शहीद भी हुए, लेकिन उन्होंने उसको कंटिन्यू किया और उसी तरह कंटिन्यू करते गए चीज़ों को। तो उनके अंदर ये चीज़ एग्जिस्ट करती है, ये ज़ील ये एग्जिस्ट करता है उनके अंदर, ये स्ट्रेंथ, ये नेशनलिज्म, जो भी उनकी स्पिरिट है, बेसिकली एक 6000 साल पुरानी ये सिविलाइजेशन है, उनकी हिस्ट्री है, बैकग्राउंड है। तो अभी वो इस वक्त बहुत ज़्यादा, क्योंकि उनके लिए अली खामेनेई का जो रोल था वो बहुत ज़्यादा यानी डोमिनेटिंग था, स्ट्रॉन्ग था उनके लिए, जिसको वो कॉम्प्रोमाइज़ इतनी जल्दी नहीं करेंगे। तो मेरा ये ख्याल है कि इसमें अभी टाइम लगेगा और चीज़ें एक्सपैंड होती जा रही है, ये भी एक थ्रेटनिंग एस्पेक्ट है, मे बी किसी हद पे ये इफ़ेक्ट करे कि बेसिकली कि जिस तरह गल्फ़ में ये चीज़ फैलती जा रही है, गल्फ़ स्टेट्स जिसमें बहुत से गल्फ़ स्टेट्स इसमें आगे जहाँ पे अमेरिकन बेसेस हैं, उसके अलावा अब जो है लेबनान का बेरूत पे जो अटैक्स हो रहे हैं इजराइल, तो एक खियोस है रीजनल, और जिसकी वजह से मे बी किसी हद तक अगर गल्फ स्टेट्स इस पे एम्फेसिस करें और यूएस पे कुछ इन्फ्लुएंस करें या फोर्स करें उनको कि बेसिकली आप इस जंग को तो कॉन्फ्लिक्ट से बाहर शायद निकलने की कोई सूरत बने, वो जो बात अभी जनरल साहब भी करते हैं कि जियो पॉलिटिक्स जो है वो अल्टीमेटली शायद फ्रंट सीट लेंगी इस पूरे मामले के अंदर। अच्छा, अभी डॉक्टर साहिबा भी जो बात करी थी जनरल साहब, आपने कहा कि अमेरिका की कॉस्ट बढ़ती जा रही है, डॉक्टर साहिबा ने ईरान का जो एक पैशन है, उनकी एक हिस्ट्री है, उसकी तरफ इशारा किया। थोड़ा सा मुझे ये भी बताएं कि हम बात तो कर रहे हैं कि ईरान ने बड़ी अच्छी रेजिस्टेंस पुट अप की है, ईरान फर्दर भी कैपेबिलिटी रखता है, उधर जज्बा है, सब कुछ है,
سر لیکن کہیں نہ کہیں بہت بڑا فیلئر بھی تو ہوا ہے ایران سے. وہاں پہ اگر بحری بیڑے لے کر آئے جا رہے تھے, وہاں پر ایک جنگی ماحول کی تیاری نظر آ رہی تھی, تو ایران کی طرف سے سر پریمپٹیو تیاری تو پھر نہیں کی گئی نا. بہت بڑا انٹیلیجنس لیپس نہیں ہے کہ آپ کے سپریم لیڈر کو کوئی اس طریقے سے ٹیک آؤٹ کر لے جیسے وہاں ہوا؟ انڈاؤٹیڈلی بالکل یہ بہت بڑا ایک انٹیلیجنس لیپس ہے, اور لیکن میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ایران نے 47 ایئرز سے, دس اے پریٹی لانگ ٹائم, آلموسٹ 5 ڈیکیڈ سے یہ ساری خطے برداشت کی ہیں. اس سارے پیریڈ میں وہاں پہ انگریس ہوئی ہے, وہاں پہ ایجنٹس کو پلاٹ کیا گیا, وہاں پہ اسیسینیشن ہوئی ہیں, امبارگوز ہوئے ہیں, سینکشنز لگی ہوئی ہیں, لیکن ایران کھڑا رہا ہے. اب یہ دوسری ڈائمینشن ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ امام خامنائی کی اسیسینیشن رائٹ ایٹ دا بگننگ آف دا وار وہ بہت بڑا ایک کرشنگ اور سیریس بلو تھا ایران کو. لیکن اگر میں اس کو دوسری سائڈ آف دا کوائن دیکھوں تو کتنی بڑی بات ہے کہ سپریم لیڈر نے اپنی جو جان کی جو شہادت جو ہے وہ قربانی پہلے دن دی. اب جسٹ امیجن کہ وہ جو نیشن ہے کہ جس کا ٹاپ لیڈر جو ہے پہلے دن اپنی جان دے رہا ہے اس لڑائی میں, تو اس نیشن کا افسردگی کے ساتھ اپنی جگہ پہ ہے, لیکن مورال کس طرح کا ہوگا. آپ نے دیکھا ہے کہ امام علی خامنائی کے جانے کے بعد نزدیک زیادہ سولیڈیفیکیشن آئی ہے ایرانین ریسپانسز میں, رادر دین کہ ان میں ڈویژن آتی. تو بلکہ اس طریقے سے انڈیا نے ہمارے ساتھ کیا تھا 2025 میں, اور انڈیا تھاٹ کہ ہم بکھرے پڑے ہیں اور اس کو ایکسپلائٹ کنورسلی ہم لوگ یونیفائی ہو گئے. اسی طریقے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ امام خامنائی کی جو شہادت ہے وہ اوور آل جو ایران کی پرفارمنس ہے اس جنگ میں اس کے لیے ہیلپ فل ہوگی. دوسری بات کر رہی ہیں, ڈیفینیٹلی ایران ایک آئسولیٹڈ کنٹری ہے. ایران کے وہ ریسورسز نہیں ہیں جو کہ امریکہ اور اسرائیل کے ہیں. ان کے اوپر امبارگوز ہیں, ان کے اوپر بلاکیڈ ہے, تو ان کا لانگ ٹرم میں تمام اپنے اکوپمنٹ کو سسٹین کرنا ڈیفینیٹلی ایک چیلنج ہوگا. لیکن جنگ کی ہم بات کر رہے ہیں جو کہ ایٹریشن وار, پروٹیکٹڈ وار, اس میں آپ دیکھیں گی کہ زیادہ ولنریبلٹیز امریکہ کے سامنے آئیں گی ایز کمپیئر ٹو ایران. بالکل ٹھیک ہے سر, مجھے ایک بریک لینی ہے. بریک سے واپس آ کے جو بھی آپ نے کچھ باتیں کی ان پر بھی بات کرتے ہیں. ہم نے ایک تو بات کی کہ امریکہ کی کوئی مس کیلکولیشن شاید اس کے اندر ایران کی انوالو تھی, امریکی بھی کچھ شاید مس کیلکولیشن انوالو تھی, وہ کیا تھی اس پر بھی بات کرتے ہیں اس بریک کے بعد ہمارے. جی ویلکم بیک ناظرین, ہم بات کریں جس وقت ایک آن گوئنگ کانفلکٹ ہے امریکہ, اسرائیل اور ایران کے درمیان, اور ہمیں پروگرام میں جوائن کیا ہے فارمر امبیسڈر ہیں پاکستان کے, سینئر ڈپلومیٹ ہیں, اور بہت ساری گہری نگاہ اس ریجن کی بھی اگر ہم بات کریں تو بہت گہری نگاہ جوہر سلیم صاحب نے ہمیں جوائن کیا. بہت شکریہ سر آپ کا بھی, آپ کے وقت کے لیے. سر آپ کے جوائن کرنے سے پہلے جو ہم یہاں پر بات کریں, تھوڑا سا پہلے اگر آپ کی رائے اس پہ شامل کر لوں کہ آپ کو یہ جو سارا کانفلکٹ انیشیٹ ہوا اس کے پیچھے سر مقصد اگر ہمارے ویورز کے لیے میں کہوں کہ بیان کریں, آپ کو سمجھ میں آتا ہے کہ کیا ٹارگٹ تھا انسائٹ امریکہ کے لیے, اسرائیل کے لیے, ایران کو اس پوائنٹ ان ٹائم کے اوپر اٹیک کرنا, کیونکہ طرح طرح کی سٹیٹمنٹس ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کی طرف سے آ رہی ہیں, اور اگر ٹارگٹ یہ تھا کہ وہ سمجھ رہے تھے کہ اس طریقے سے حملہ کر کے رجیم چینج ہو جائے گی, تو آپ کو نہیں لگتا کہ ایک بہت نائیو پوائنٹ آف ویو تھا امریکہ کا؟ جی دیکھیں, اصل میں ایک تو خیر اس پہ جو انسٹیگیٹر, پرائم انسٹیگیٹر ہے وہ اسرائیل ہے. اسرائیل کو 10-15 سال سے امریکہ کو پرسویٹ کرنے کی کوشش کر رہا تھا کہ ایران پہ اٹیک کریں اور ان کا نیوکلیر پروگرام ڈسٹروائے کریں, اور بہت سے امریکن پریزیڈنٹس اس سے پہلے جو ہے ٹرمپ سے پہلے وہ ریزسٹ کرتے تھے اس کو. ایون پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اپنی پہلی ٹرم میں اس وقت بھی ان کو کہا گیا لیکن انہوں نے نہیں کیا. اس ٹرم میں آ کے وہ سمہاؤ اسرائیل کی جو ہے نا کہنے پہ انہوں نے بیسیکلی پہلے بھی کیا اسٹرائکس, اور اب دوسری بار کر رہے ہیں. اچھا, اسٹریٹجک آبجیکٹو تو ان کا ہے کہ رجیم چینج, لیکن اسٹریٹجک آبجیکٹو جب ہم کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ لانگر ٹرم ایک آبجیکٹو ہے ان کا. اس میں تو ان کو بہت سے فائدے ہیں, کیونکہ ایران ان کے خیال میں اس ریجن میں بہت زیادہ رول پلے کر رہا تھا, جو ان کے نزدیک ایک ڈیسٹیبلائزنگ رول تھا, جو ان کے اسپیشلی ان کے انٹرسٹ کو وہ کانفلکٹ کر رہا تھا. تو اس کو ختم کرنے کے لیے وہ ایران کی پاور جو ہے بالکل شرنک کرنا چاہتے ہیں. انہوں نے پہلے ہی پراکسی آرگنائزیشن جو سی ہیں ایران کی, جو سپورٹڈ پراکسی آرگنائزیشن جن کو وہ کہتے ہیں, حماس, حزب اللہ, حوثیز, ان کو کافی جو ہے ڈیمیج کیا ہے, ان کی پاور ڈیگریڈ کی ہے پہلے سے. تو ابھی وہ پھر مین ظاہر ایران کو خود بھی بہت زیادہ ویکن کرنا چاہتے. اگر رجیم چینج ہو جائے تو وہ تو خیر ان کی بہت ہی ایک اسٹریٹجک جو ہے نا اکمپلشمنٹ ہوگی, بیکاز اس سے تو ان کو ملٹیپل فائدے ہیں. ایک تو ظاہر ہے پھر اگر ایک فیوریبل رجیم آ جائے وہاں پہ تو پھر تو خیر یہ جو سارا خطہ ہے اس میں ان کی کوئی اپوزیشن نہیں رہے گی. پھر دیکھیں ایران کی چائنا کے ساتھ اور رشیا کے ساتھ بھی بہت گہرے تعلقات ہیں. 90% ان کا تیل جو ہے وہ چین خریدتا ہے. رشیا کے ساتھ ان کی بڑی
गहरी डिफेंस कॉपरेशन है। तो ईरान में अगर रजीम चेंज हो जाए तो जाहिर है कि फिर वो कैलकुलस भी चेंज होता है, क्योंकि वो एक ब्लॉक जो जिसको वेस्ट समझता है कि ब्लॉक है जी, रशिया, चाइना, नॉर्थ कोरिया और ईरान, उसको वीकन करना चाहते हैं। लेकिन ये भी उनको भी पता था ये शुरू करने से भी पहले कि रजीम चेंज कोई आसान नहीं होगा। तो उनकी जो टेक्निकल ऑब्जेक्टिव जो उनके हैं वो ये है कि एक तो इनका न्यूक्लियर प्रोग्राम जो है उसको और डैमेज कर दें, इनके मिसाइल्स कैपेसिटी जो है खसूसन उसको डैमेज करना चाहते हैं, और फिर बाकी भी ओवरऑल चाहते हैं कि जिनकी डिफेंस सिस्टम्स और बाकी सारी जो मिलिटरीली ईरान इतना वीक हो जाए कि कोई थ्रेट पोज ना कर सके। तो इस पे देखें अभी जो शुरू में प्रेसिडेंट ट्रम्प ने जो बयान दिए थे और फिर उसके बाद जो डिफेंस सेक्रेटरी के जो बयान आए हैं वो बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। डिफेंस सेक्रेटरी ने तो अभी कल परसों ये कहा, बल्कि कल ही ये कहा कि जी हम तो इनकी नेवी इनकी डिग्रेड करना चाहते हैं, बिल्कुल उसको न्यूट्रलाइज करना चाहते हैं और इनका मिसाइल प्रोग्राम न्यूट्रलाइज करना चाहते हैं। ये हमारे बड़े ऑब्जेक्टिव्स हैं इस वक्त। बिल्कुल। तो ये है इनके ऑब्जेक्टिव्स। तो उसमें जो ईरान की इनको अपोजिशन जी बिल्कुल ठीक है सर, आई कम बैक टू यू। मैं हम लोग आपके ज्वाइन करने से पहले जो गुफ्तगू हो रही थी डॉक्टर साहिबा, यहाँ पर जो बात हुई कि कोई इंटेलिजेंस फेलियर था ईरान के एंड के ऊपर या कोई मिस कैलकुलेशन थी उस साइड के ऊपर कि उन्होंने पहले दिन इतना बड़ा नुकसान फेस कर लिया, आप उसमें कुछ ऐड करना चाह रही थी? जी बिल्कुल, मुझे नहीं लगता कि मिस कैलकुलेशन थी ईरान की साइड पे। इसमें अगर हम देखें कि पहला ही जो अटैक था, इनिशियल अटैक, यानी जब स्टार्ट हुई है वॉर, तो वो अली खामेनी के रेजिडेंस पे हुई। अच्छा, ये अब इनिशियली अभी वॉर तो स्टार्ट उसी वक्त ही हुई है ना जी, ये पहला अटैक, तो ये इनिशियल पहले ही अटैक था, यानी अभी उनके पास इतना टाइम भी नहीं था कि वो उसको ज़्यादा उसके लिए प्रिपरेशन करें। दूसरी बात जो मुझे ये लगती है कि बेसिकली अली खामेनी की अगर हम हिस्ट्री देखें तो वो अराउंड 8 ईयर प्रेसिडेंट रहे हैं, उसके बाद 89 या 90 से लेके अब तक के वो सुप्रीम लीडर हैं। उन्हें एक भरपूर जिंदगी गुजारी, रेवोल्यूशन में भी वो साथ थे इमाम खुमैनी के। तो हम ये देखते हैं कि वो इस सैचुरेशन पॉइंट पे आ चुके थे कि अगर वो ये कहते हैं कि मैं शहादत के लिए तैयार हूँ, या मैं समझता हूँ कि जैसे आम लोग हमारे इस जद में हैं, इस अटैक के जद में, तो मैं भी उन्हीं लोगों की तरह रहूं, तो ये चीज़ जस्टिफाई थी उनकी एज के लिए। तो बेसिकली जो डिफरेंट सोर्सेज, अकॉर्डिंग टू डिफरेंट सोर्सेज ये बात सुनने में भी आ रही है कि उन्होंने ये समझा कि जैसे आम लोग अंडर अटैक हैं तो मैं भी उन्हीं आम लोगों के साथ, उनके साथ, अपनी पब्लिक के साथ खड़े हुए थे इस हवाले से। तो ये दो चीज़ें जो मेरे जहन में कि मिसकैलकुलेशन बिल्कुल नहीं थी। दूसरी बात ये है कि ईरान ने पहले ही चाइना से और रशिया से मिसाइल्स अपने लिए हैं, एम्पावर किया अपने आप को, अपनी कैपेसिटी बढ़ाई है मिसाइल्स में। दूसरी बात है बहुत से ऐसे फंड्स, जब इकोनॉमिक वहाँ रिसेशन या बर्डन आया है, लोग सड़कों पे गए, तो बहुत सा पैसा जो है वो डिफेंस सिस्टम पे उन्होंने लगाया है, तो दे वर प्रिपेयर्ड। दूसरी चीज़ जो मुझे फर्दर स्ट्रेंथन करती है वो ये है कि विदाउट एनी डिले उनके टारगेट्स बहुत क्लियर थे। उन्होंने बेसिस को बहुत टारगेट, जहाँ पे यूएस बेसिस को टारगेट किया, दूसरी यूएस एम्बेसीज को टारगेट किया, फिर वो यूएस होटल्स जहां पे अमेरिकन या फिर उनके ऑफिसेस है उनको टारगेट किया। सो दे आर वेरी क्लियर, सिस्टमैटिक रिस्पांस। हाँ, सिस्टमैटिक रिस्पांस था, जिसकी वजह से पता चलता है कि उन्होंने ये चीज क्लियर थे इस मामले में। तीसरी बात जो मेरे जहन में आती है कि उन्होंने 3 लेयर्स ऑफ सक्सेशन पहले ही डिफाइन किए हुए हैं कि अगर हमारी पहली लेयर एलिमिनेट होती है तो दूसरी इमर्ज कर लेगी। तो मैं कह रही हूं वेरी वेल स्ट्रक्चर्ड सिस्टम ओवर देयर। हाँ, तो जहां तक मेरा ये ख्याल है कि वो उनकी पॉलिसी कैलकुलेटेड थी, ज्यादा कैलकुलेटेड थी यूएस से। यूएस ये समझ रहा था कि 2-3 दिन के अंदर ये रिस्पॉन्स इतना नहीं कर पाएंगे, और हम अगर इनको इतना एकदम इमाम खामेनी के बाद ये बिल्कुल ही मींस फ्लैट हो जाएंगे। और दूसरी बात उनके जहन में थी कि लोग निकल आएंगे, लोग इन फेवर ऑफ सेक्युलराइजेशन या रिजीम चेंज निकलेंगे, जो कि नहीं निकले। हाँ, जो नहीं हुआ। सो दैट्स बेसिकली यहाँ पे जो है ना, वो हम कहेंगे कि जो यूएस पॉलिसी में मिसकैलकुलेशन थी। और यूएस पॉलिसी की मिसकैलकुलेशन मैं हमेशा कहती हूँ, मैं इसको अफगानिस्तान में भी देखा है कि देखिए जी, लॉन्गेस्ट वॉर ऑफ यूएस 20 इयर्स वॉर लड़ा है, ठीक है, क्या हासिल हुआ उससे? क्या ऑब्जेक्टिव थे? क्या तालिबान खत्म हो गए? क्या टेररिज्म खत्म हो गया? किस तरफ लेके गए? उन्होंने वहां पे, मोदी ने वहां पे पार्लियामेंट बनाया, नहीं बल्कि वो तो खैर फेलियर की स्टोरी है, वो तो खैर फेलियर की स्टोरी है। वहां पे कैलकुलेशन कहाँ थी? चलिए बिफोर आई गो ऑन अ ब्रेक, मैं जनरल साहब से भी बड़ा एक इंपॉर्टेंट नुकता है जनरल साहब, क्योंकि जब हम इस पूरे कॉन्फ्लिक्ट की बात करते हैं, ये कॉन्फ्लिक्ट किस किस और मुल्क को या रीजन में कहाँ कौन पावर्स हैं जिनको लपेट में ले सकता है, तो वहां पर सर आज हमारे डिफेंस मिनिस्टर ने भी खदशे का इजहार किया है कि इसका एक मकसद इजरायली असर रसूख को पाकिस्तानी सरहद तक लेकर आना भी है, और इसके अंदर जो है वो भारत के साथ एक नेक्सस है जिसके
کے بارے میں ہم تو خیر پہلے سے بات کر رہے ہیں, کوئی نئی چیز تو, نیا فینومینا تو نہیں ہے ہمارے لیے. اور اس اٹیک سے پہلے بھی سر مودی کا اسرائیل کا دورہ, اس کو لے کر آپ کو پتا ہے بھارت کے اپنے اندر سے بھی آوازیں اٹھ رہی ہیں. سونیا گاندھی نے آج لکھا بھی ہے کل اس کے بارے میں. تو تھوڑا سا آپ اس ساری سچویشن کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کیا یہ وہی نیکسس اور اسی وجہ سے اس خدشے کا اظہار آپ سمجھتے ہیں کہ ڈیفنس منسٹر کی طرف سے آیا ہے؟ میرا خیال ہے کہ ڈیفنس منسٹر نے بہت سالڈ بات کی ہے. دیکھیے, میں نے آئی ہولڈ اے پی ایچ ڈی آن اسٹریٹجک سیکورٹی مینجمنٹ آف سی پیک, چائنا پاکستان اکنامک کارپور, اور میرا جو پرپز تھا پی ایچ ڈی کرنے کا وہ یہی تھا ٹو آئیڈینٹیفائی تھریٹس ٹو سی پیک. میں نے اس وقت تھریٹس آئیڈینٹیفائی کی تھی, ان میں ایک انسٹیبلٹی ان افغانستان تھی. تو آج دیکھیں کہ آپ وہاں پہ انسٹیبلٹی موجود ہے. اس کے علاوہ جو ٹاپ لیول پہ جو کنٹسٹیشن چل رہی ہے بٹوین ٹو گریٹ پاورز, دیٹ از یو ایس اینڈ چائنا. چائنا چاہ رہا ہے کہ وہ انڈین اوشن میں ایکسیس حاصل کرے, اور امریکہ چاہ رہا ہے کہ وہ انڈین اوشن میں ایکسیس چائنا کو ڈینائی کرے. بیکاز اس سکسیس کی وجہ سے چائنا کا جو جغرافک ڈائلما ہے, جس کو ملاقہ ڈائلما کہتے ہیں, وہ ایڈریس ہوتا ہے. اور چائنا تھرو سی پیک ایسی ایکسیس لیتا ہے انڈین اوشن میں جو کہ ڈائریکٹ پرشین گلف کے اپوزٹ ہے. تو امریکہ کی بہت کوشش ہے کہ اس کو ڈینائی کیا جائے. یہ جو ڈیفنس منسٹر صاحب نے بات کی ہے, ایگزیکٹلی میری بھی یہی سوچ ہے کہ اگر ایران کو وہ سبڈیو کر لیتے ہیں, ایران کو اوور کر لیتے ہیں, وہاں پہ ایک پرو اسرائیل گورنمنٹ آ جاتی ہے, اور وہ جو ہے ہمارا بارڈر پھر تافتان میں ہوگا اسرائیل کے ساتھ. So that means کہ گوادر جو ہے that will be more endangered than what it is today. اس کے علاوہ ہم نے پومپیو, ان کے جو ایکس سیکریٹری آف اسٹیٹ رہے ہوئے ہیں, ان کی ٹویٹ پڑھی ہوئی ہے جہاں پہ انہوں نے کہا جی کہ سیکوینشلی ہم فلاں جگہ پہ جائیں گے, اور آخر میں انہوں نے بلوچستان کا ذکر کیا. اور تھرڈ, آپ نے یہ بھی سنا ہے کافی سارے جیوز لیڈر سے کہ ٹرکی کی باری آئے گی اور پاکستان کی باری آئے گی. میں ایک آپ کو دیتا ہوں, گاڈ فوربڈ, اللہ نہ کرے ایسا ہو کہ اگر ایک طرف آپ کے ایران میں آ کے اسرائیل بیٹھ جائے اور پرو اسرائیل گورنمنٹ ہو, دوسری طرف آپ کے انڈیا ہے, اور تیسری طرف آپ کے اسٹریجڈ افغانستان, انڈیا اور اسرائیل دونوں کی ان روڈز ہیں. تو طرف سے اگر خدا نہ خواستہ پاکستان پریس ہوتا ہے تو ہمارے لیے کتنے بڑے چیلنجز ہوں گے. تو اس پہ کوئی شک نہیں کہ بڑا آبجیکٹو جو ہے, ون آف دا آبجیکٹو از کہ ایکسیس ڈینائی کرنا ٹو چائنا ٹو انڈین اوشن. سیکنڈ آبجیکٹو از کہ گریٹر مڈل ایسٹ کی طرف جو ان کا جرنی ہے, گریٹر اسرائیل کی طرف جو جرنی ہے اس کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے. اور اونلی تھریٹ پورے ریجن میں جو کہ اسرائیل کو اس روٹ پہ کنٹیسٹ کر سکتی ہے, اس کو ایلیمینیٹ کیا جائے, اس کی کیپیبلٹی کو ایلیمینیٹ کیا جائے, تاکہ دے کین ایگزیکیوٹ آل دوز پلانس. بالکل ٹھیک ہے سر, مجھے ایک بریک لینی ہے, بریک سے واپس آ کے اس پہ مزید بات کرتے ہیں. ویورز ہمارے ساتھ رہے. جی ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے ڈاکٹر صاحبہ, جو ہم بات کر رہے تھے کہ کسی بھی کانفلکٹ کا کوئی نہ کوئی اسپل اوور فال آؤٹ ہوتا ہے, ہمیں اپنے لیے بھی کوئی اسپل اوور ہے جس کے اوپر نظر رکھنے کی ضرورت ہے, یا جس خدشے کا اظہار آج کیا گیا ہے ڈیفنس منسٹر کی طرف سے, آپ سمجھتی ہیں کہ ایسا فال آؤٹ خدا نہ خواستہ ہو سکتا ہے؟ پاکستان کی سچویشن ڈفرینٹ ہے ایران سے. پاکستان کا جو آرمی بلٹ اپ ہے یا پھر ہمارے جو نیوکلرائزیشن کا ہے وہ ڈفرینٹ ہے. ہمارا سٹیٹس ان سے زیادہ اسٹرانگ ہے. اور دوسری بات یہ ہے اسی لیے تو ڈائریکٹ اٹیک کا تو خدشہ ہم کر بھی نہیں رہے نا, اس کا اظہار. یہ جو سائٹس پر آ کے بیٹھ جانے والی بات ہے, جو بھی جس کی طرف جنرل صاحب اشارہ کرتے تھے کہ اگر تین طرف سے ہم پریس ہونے لگ جائیں تو کیا ایسا کوئی خدشہ ایگزسٹ کرتا ہے؟ دیکھیں, یہ تو پہلے بھی سچویشن اس طرح کی ہی تھی. اگر دیکھیں انڈین سائٹ سے, دوسرے بارڈر سے افغانستان سے, اب جو ہمارے پاس ایک رہ جاتا ہے وہ ایران ہے. ٹھیک ہے, اگر یہاں پر بھی کوئی آ جاتی ہے, ان کی مرضی کی کوئی رجیم آ جاتی ہے, تو پھر ڈیفینیٹلی وہ تو نٹ کریک سچویشن میں آ سکتا ہے پاکستان ایزیلی, اور یہ پہلے بھی ہوا. اسی لیے اسٹریٹجک ڈیپتھ کی بات کی تھی ہم نے افغانستان کے حوالے سے. لیکن یہ سچویشن دیکھیں, یہ آف اینڈ آن پاکستان کے ساتھ رہی ہے, یہ کوئی نئی پہلی بات نہیں ہے. پہلے بھی یہ سچویشن ایمرج ہوئی ہے کہ جب یو ایس تھا 20 ایئرس کے افغانستان کے اندر, ایران کے ساتھ ہماری فریکوینٹلی بیسکلی بہت اچھے ریلیشن نہیں تھے, خراب بھی نہیں تھے, ایک درمیانہ ریلیشن تھے. تو اونلی جو ہمارے پاس اوپننگ تھی وہ چائنا کی طرف تھی. تو سچویشن یہ ہم مورلس اسی طرح کی رہی ہے, کبھی انٹینس ہو جاتی ہے اور کبھی یہ کم ہو جاتی ہے. تو اس کو لیکن یہ کہ میں یہ سمجھ رہی ہوں کہ پاکستان کی جو پالیسی ہے وہ کافی بہتر ہے بیسکلی, کیونکہ وہ بہت زیادہ بیسکلی اسمارٹلی اس وقت مینج کر رہے ہیں چیزوں کو دونوں اطراف سے. نہ وہ اگینسٹ جا رہے ہیں, نہ وہ پرو جا رہے ہیں, نہ بیسکلی, اور نہ ہی کسی کو اس وقت ناراض کرے, بلکہ بڑی فوکسڈ ہے اپنے آبجیکٹو پہ. تو یہاں فارن پالیسی پاکستان کی اس وقت قابل تعریف ہے کہ آپ سمجھتی ہیں کہ ہم لوگ سارے کانفلکٹ کے اندر اچھے سے فگر آؤٹ کریں. اچھا, جو بات ابھی ہم شروع میں کر رہے تھے
کہ کانفلکٹ کا, جنگ کا آغاز آپ کے اپنے ہاتھ میں ہوتا ہے, لیکن جب آپ وہ پہلا گولا چلا دیتے ہیں اس کے بعد پھر کچھ آپ کے ہاتھ میں نہیں ہوتا. جنگ اپنا کورس بھی خود لیتی ہے, وہ ختم کب ہوگی, وہ سارا کچھ پھر کوئی نیچرل فیکٹرز ہیں جو ڈیسائیڈ کرتے ہیں. آپ کو اس کا کوئی اینڈ گیم سمجھ میں آتا ہے اس کانفلکٹ کا؟ اس میں فی الحال ابھی جو ریسنٹلی میں دیکھ رہی تھی چینجز آ رہی ہیں کہ بیسیکلی چائنا نے بھی اس میں سپورٹ کیا ہے ایران کو, رشیا نے بھی تھریٹن کیا ہے ان سپورٹ آف ایران بات کر رہا ہے. اب اس میں اگر یہ میجر پاورز یا گلوبل پاورز انٹروین کرتے ہیں تو یہاں پہ ایک بہت بڑی وار, یعنی جسے براڈ کینوس ہو جائے گا, بہت زیادہ ریجنل انسٹیبلٹی, گلوبل انسٹیبلٹی پہ چلی جائے گی, تو یہاں سچویشن فردر خراب ہو سکتی ہے. لیکن نیگوسیشن کی طرف اگر یہ جاتے ہیں جو بہت مشکل لگ رہا ہے انٹل انلیس وہ انپرووکڈ بیسکلی اٹیکس ہوئے ہیں سارے کے سارے, while یو ایس کی سچویشن اس وقت سب سے زیادہ ویک ہوتی جا رہی ہے کیونکہ انٹرنلی اسے اب سپورٹ نہیں ہے, اور بیسکلی ایونچولی اگر دیکھا جائے تو ہمیں سب کو یہ پتا ہے کہ اسرائیل کے پرووک کرنے کے اوپر یہ اٹیک ہوا ہے کیونکہ اسرائیل کو تھریٹ ہے ایران سے ریجنل. دوسری بات اور بھی ایک سامنے آ رہی ہے جس میں بات یہ کی جا رہی ہے کہ بیسکلی اسرائیل جو ہے وہ ریجنل ہیجمنی پہ جانا چاہتا ہے, ایک ہیجمون بننا چاہتا ہے, اور اگر دیکھا جائے ساری مڈل ایسٹ جو کنٹریز ہیں وہ سپورٹ کر رہی ہیں یو ایس کو, وہاں پہ یو ایس بیسز ہیں. لیکن سبق لینا چاہیے میرے خیال ہے مڈل ایسٹرن کنٹریز کو کہ کیسے ایک انپرووکڈ اٹیک کی وجہ سے وہ سب زد میں آ گئے ہیں. دراصل وہ اپنی سیفٹی اور سروائیول کو نا سب سے پہلے سرفہرست رکھتے ہیں, کیونکہ یہاں پہ جو منارکیز ہیں وہ سمجھتی ہیں کہ ان کو سروائیول کے لیے کوئی نہ کوئی اس طرح کی سپورٹ چاہیے. ایران میں ایسی سچویشن ہے نہیں, ایران میں ایسی کوئی منارکی وغیرہ ہے نہیں. اور جبکہ ابھی جو میں کبھی کبھی بہت حیران ہوتی ہوں کہ بار بار رضا پہلوی کی بات کرتے ہیں, اور اگر دیکھا جائے رضا پہلوی کی اگر ہسٹری کو ہم تھوڑا سا بھی اس پہ غور کریں تو ہارڈلی 40 to 50 ایئرز ان کا رول تھا. ان کے فادر جو تھے وہ ایک کو کے صورتحال میں آئے تھے کجر ڈائنسٹی کے 1925 میں. اس کے بعد ان کو جرمنی سے الائنس کی وجہ سے سوویت نے ہٹا دیا تھا وہاں سے, برٹش نے, اور اس کے بعد ان کے بیٹے آئے ہیں جو کہ ریولوشن میں چلے گئے. مشکل سے باپ اور بیٹا کی ہسٹری ہے. اب ان کے جو رضا پہلوی جو چاہتے ہیں کہ جی میں ایک اور مونارک بن جاؤں آ کے, کس بیسس ان کی بیسس ہی نہیں ہے کوئی وہاں پہ. اچھا یہ جو بات ابھی ہم کرتے ہیں جنرل صاحب, تھوڑا سا اینڈ گیم کی جو میں بات کر رہی ہوں کہ کیسے کانفلکٹ ختم ہوگا, آپ کو تو میرے خیال ہے یہاں پہ میرے خیال ہے ڈاکٹر صاحبہ نے بھی پہلے کہا کہ ابھی تو اسکیلیشن کی طرف ہی ہے, بلکہ روس سے بھی اسٹیٹمنٹ آئی ہے کہ اگر کسی قسم کی رجیم چینج کی اٹیمپٹ کی جاتی ہے تو پھر یہ تو پوری ورلڈ وار جو ہے انیشیٹ کرنے کے مترادف ہوگا. آپ کو لگتا ہے سر کہ کوئی ایسے ممالک ہیں, کوئی ایسی قوتیں ہیں, روسی ہو گیا, چین ہو گیا, ترکیہ ہو گیا, ایون پاکستان اگر ہم اپنی بات کریں, کہ انٹرفیئر کر کے رکوایا جا سکتا ہے یہ معاملہ اس وقت؟ جی جنرل صاحب. اوکے, دیکھیں بات یہ ہے کہ ڈیفینیٹلی امریکہ کے رائیولز اس وقت موجود ہیں جو کہ چائنا کیا ہیں, اور جیسے میں نے پچھلے جواب میں کہا کہ امریکہ کی پوری کوشش ہے کہ چائنا کو ایکسیس نہ دیا جائے اس ریجن میں, تو ڈیفینیٹلی بھی اپنے رسپانسز اس پہ لگائے گا تاکہ یہ ایونچویلٹی نہ ہو سکے. آپ کو یاد ہوگا کہ ایک ٹائم تھا جب ایران جو ہے وہ انڈین کیمپ میں تھا, چاہ بہار جو ہے وہ انڈین جو ہے وہ اس کو ڈیولپ کر رہے تھے. پھر چائنا اور چائنا نے ان کو $400 بلین کی انویسٹمنٹ آفر کی اوور اے پیریڈ آف 25 ایئرز, اور ایران کو پل کیا اپنے کیمپ میں. تو میں یہ سمجھ یہ کنٹسٹیشن تو چلے گی. جہاں تک رہی بات آپ کی کہ اس کانفلکٹ کو رکوانے کی, تو میرے نزدیک جیسے میں نے شروع میں کہا ہے کہ وہ لوگ not out of any sincerity for Iran, but وہ لوگ جو ابھی اس سارے پروسیس میں ہرٹ ہو رہے ہیں, ان کے اکنامک انٹرسٹ ہرٹ ہو رہے ہیں, they will start clamoring کہ اس جنگ کو روکا جائے, اور وہ ہے عرب ورلڈ. کیونکہ ابھی میں دیکھ رہا تھا کہیں پہ کہ کویت یا قطر کا پروبیبلی ذکر تھا کہ وائل ایران نے جو وہاں پہ ویپنز پھینکے ہیں, ڈرونز اور میسائلز, ان کی کاسٹ رنز انٹو $200 to $310 million. جو میں جو ویپنز یوز ہوئے ہیں جو کہ یو ایس کے بحیث پہ, ان کی پرائس رنز فرام 1.5 billion to $2 billion. تو آپ دیکھیں کہ کتنا بڑا ہیوی فائنینشیل کاسٹ یہ پڑ رہا ہے. اور اس کے علاوہ جو ان لوگوں نے امپائر بنائی ہوئی ہے ان کو کس طریقے سے ڈیمیج ہو رہا ہے. دبئی ول ویری لانگ ٹائم ٹو ریکور دیٹ اسٹیٹس جو ان کا تھا prior to this conflict. The US are concerned, وہ تو چاہیں گے کہ یو ایس یہاں پہ امبرائل ہو, یو ایس یہاں پہ پھنسے تاکہ یو ایس زیادہ بلیڈ ہو. میں جو چند ان کے جو کمنٹیٹرز ہیں ان کا ذکر کرنا چاہوں گا. آج کل آپ لوگ دیکھ رہے ہوں گے اسکاٹ ریٹر, پی پی ایسکوبار, لیری کارلسن, فرید زکاریا, سارے کے سارے یو ایس کے ہیں, اینڈ سارے کے سارے یہ مدد ہے کرائنگ ہورس کہ کتنی بڑا
किया प्रेसिडेंट ट्रंप ने, द वे ही हैज गॉन अगेंस्ट ईरान। बिल्कुल ठीक है। सर वक्त खत्म हो गया, वरना इस पे मजीद ज़रूर और कमेंट लेते कि जो ममालिक हैं एक्टिवली किस तरीके से डिप्लोमेटिक फ्रंट के ऊपर कुछ रोल प्ले कर सकते हैं, लेकिन जो अभी तक सूरत हाल नज़र आ रही है, कुछ फैक्टर्स मिडिल ईस्ट के डेफिनेटली ऐसे हैं जो शायद इंटरवीन करें तो ये थोड़ी सी स्पीड या पेस स्लो हो जाए, लेकिन इसराइल को ऑफ कोर्स ये सूट नहीं करता। आपका बहुत शुक्रिया जनरल समरी सालिक साहब, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। डॉक्टर साहिबा थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। ऑल्सो जौहर सलीम साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद थे, उनके भी शुक्रगुजार हैं। न्यूज़ टॉक से आज के लिए बस यही कुछ, मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।